9 मई के लिए जिन लोगों को पकड़कर आपने जेलों में बंद किया हुआ है, क्या उनके ऊपर इस वक्त तक आप कोई चार्ज साबित कर चुके हैं? और खुद इमरान खान साहब के ऊपर आपने कौन सा जुर्म साबित किया इस वक्त तक? लाहौर में इतने ट्रैफिक वार्डन नहीं खड़े होते जितने पंजाब पुलिस के एहलकार खड़े हैं। आपकी पंजाब पुलिस की परफॉर्मेंस ये है कि ख्वाजा साहब से मार खाते हैं, इक़्तिदार मिलता है तो गिरबान पकड़ते हैं और जब इक़्तिदार चला जाता है तो पाँव पकड़ते हैं। आपने इस मुल्क की माँ बहन बेटी का सिर्फ मजाक बनाना है तो ये रियासत कभी भी इस अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल से नहीं निकल पाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान में होने वाली कुछ आम तरीन डेवलपमेंट आपके सामने आज रखनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल, आज 9 मई है और 9 मई का दिन पाकिस्तान की हिस्ट्री में तकरीबन एक प्राइमरी स्कूल के बच्चे को भी याद हो चुका है। जी, ये वही 9 मई है जिस दिन इमरान खान साहब को इंतहाई बद तहजीबी, बद अखलाकी और बदतमीज़ी के साथ गिरफ़्तार किया गया, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमा और कारकुनान की तरफ से एक रिएक्शन आया और उस रिएक्शन को दो रुख से हम देखते हैं। यानी एक रुख जो रियासत बताती है कि लोगों ने बगावत की और उन्होंने शुहदा की यादगार जो थी उनको नुकसान पहुँचाया या उनके बकौल कोर कमांडर उसका गिराव किया, जलाओ किया और वहाँ पर अफरा तफरी मचाई। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दावा करती है कि उनको ट्रैप किया गया। सिर्फ इमरान खान साहब को इस तरीके से बुज़दिलाना कार्रवाई करते हुए गिरफ़्तार करने का मकसद लोगों को इश्तियाल दिलवा कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ट्रैप करना था और उनको दीवार के साथ फिक्स करना था, जिसमें किसी हद तक हम समझते हैं कि रियासत कामयाब भी हुई। और 9 मई के हवाले से जो वाक़यात हुए वो हम अच्छी तरह से जानते हैं। यानी अगर हम 9 मई की बात करें तो 9 मई तो गुजर गया, लेकिन उसके बाद जो कारकुनान के गिर्द घेरा तंग किया गया, जो लोगों की ज़िंदगियां जीर्ण की गई, जो हंसते बसते घरों को उजाड़ा गया, उसका जवाब कौन देगा? यानी 9 मई एक दिन को अगर आप यौम सोग बनाकर बैठे हैं और पूरा साल आपने इस 9 मई का ढिंडोरा पीटा, तो सवाल ये पैदा होता है कि इस 9 मई के लिए जिन लोगों को पकड़कर आपने जेलों में बंद किया हुआ है, क्या उनके ऊपर इस वक्त तक आप कोई चार्ज साबित कर चुके हैं? क्या इस वक्त तक सनम जावेद खान पे कोई केस साबित है? बिल्कुल भी नहीं है। खुद इमरान खान साहब के ऊपर आपने क्या साबित किया 9 मई के हवाले से? कुछ भी नहीं है। एजाज चौधरी बुजुर्ग आदमी है, जेल में पड़े हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा कैंसर पेशेंट हैं, जेल में पड़ी हैं। महमूद रशीद साहब जेल में पड़े हैं। ऐसे उमर सरफराज चीमा साहब को देख लें। ऐसे बेशुमार लोग हैं जो जेलों में पड़े हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या 9 मई का कोई भी मामला उन पर आप साबित कर सकें? अगर पूरे एक साल 365 दिन में आप एक चीज़ भी उनके ऊपर साबित नहीं कर पाए तो मान लीजिए कि आपका ये प्रोपेगेंडा नाकाम हो चुका है। अगर आप पूरे एक साल के अंदर उनके ऊपर कोई भी चार्ज, कहीं पर तोड़ फोड़, जलाओ गिराओ, कहीं पर अफरा तफरी साबित नहीं कर पाए तो मान लीजिए वो बेकसूर हैं। लेकिन अगर कुछ लोगों की ज़िद को, हरदर्मी को, अना को बचाने के लिए आपने इस मुल्क की माँ बहन बेटी का सिर्फ मजाक बनाना है तो ये रियासत कभी भी इस अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल से नहीं निकल पाएगी। यानी डॉक्टर यास्मीन राशिद हमारी माँ की उम्र की हैं और उनकी आधा से ज़्यादा लाहौर उनके हाथों में बच्चे पैदा हुए हैं जो आज मुख्तलिफ पोस्टों में बैठे हुए हैं और एक काबिल डॉक्टर हैं, वो भी जेल में। सनम जावेद खान को देखें, वो भी किसी की माँ है, किसी की बहन है, किसी की बेटी है। आलिया हमजा को देख लें। यानी इस तरह की कई मिसालें मिलती हैं आपको जो बेगुनाह लोग जेलों में पड़े। सिर्फ पाकिस्तान और के सबसे बड़े सूबे पंजाब की वज़ीर आला उसकी अना को सुकून देने के लिए, उसकी अना की तस्कीन के लिए, सिर्फ उसकी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए आपने बेगुनाह ख़वातीन को जेलों में डाला हुआ है। और ख़ुद इमरान खान साहब के ऊपर आपने कौन सा जुर्म साबित किया इस वक्त तक? सिवाय ड्रामों के, सिवाय आपने मुल्क में अफरा तफरी के। यानी आज का दिन मैं आपको आज की सूरत हाल बताऊँ। हम जब निकले तो यहाँ पर अक्सर तरीके इंसाफ ने चूँकि 9 मई के हवाले से एहतजाज की कॉल दे रखी थी, उनके मुताबिक ये यौम स्याह इसलिए है कि उम्मत मुस्लिमा के लीडर को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को इंतहाई बद तहजीबी और बदतमीज़ी के जरिए गिरफ्तार किया गया और बेगुनाह वो जेल में पड़े हुए हैं और उन्होंने आज एहतजाज की कॉल दे रखी थी। लेकिन आज लाहौर में इतने ट्रैफिक वार्डन नहीं खड़े होते जितने पंजाब पुलिस के एहलकार खड़े हैं। हर चौक चौराहे में आपने पंजाब पुलिस खड़ी की हुई है। यानी आपकी पंजाब पुलिस की परफॉर्मेंस ये है कि ख्वाजा साहब से मार खाते हैं ये, लेकिन जहाँ पर एक पॉलिटिकल पार्टी की बारी आती है वहाँ पर ये शेर हो जाते हैं। जहाँ पर वकला की बारी आती है वहाँ पर ये शेर हो जाते हैं। जहाँ पर आइन और कानून की पामाली करनी होती है वहाँ पर इनको इस्तेमाल किया जाता है। और जब इस्तेमाल हो चुके होते हैं, फिर जब हुकूमतें बदलती हैं तो यही लोग मिन्नत तरले करते नजर आते हैं, यही लोग पाँव पड़ते नजर आते हैं। यानी जब इक़्तिदार मिलता है तो गिरबान पकड़ते हैं
اور جب اقتدار چلا جاتا ہے تو پاؤں پکڑتے ہیں. یعنی آپ کی پنجاب پولیس کی پرفارمنس اگر آپ دیکھیں تو عام آدمی، مطلب میں اگر پنجاب میں رہتا ہوں تو میں پنجاب پولیس کو دیکھ کر یہ نہیں سوچ سکتا کہ یہ میری محافظ ہے. میں ان سے خوف کھاؤں گا. کیوں؟ مجھے پتا یہ خود لٹیرے ہیں، یہ خود بے ایمان ہیں. 9 مئی کی آڑ میں مجھے آج بھی دل کو افسوس ہے کہ اسلم اقبال صاحب کی بیٹی کا جہیز اٹھا کے لے گئے یہ لوگ. ایسی کتنی بیٹیوں کے گھروں سے سونا اٹھا کے لے گئے، پیسے اٹھا کے لے گئے، جن بچیوں کی شادیاں تھیں ان کے گھر سے جہیز کا سامان اٹھا کے لے گئے. پورے کے پورے گھر برباد ہو گئے. ان سے ہماری آج بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں ان لوگوں سے جو ATC میں آتے ہیں پیشی کے لیے. ان کے پورے گھر اجڑ گئے. پوری زندگی کا سٹائل ہی بدل گیا ہے. وہ لوگ جو معزز اور مہذب طریقے سے زندگی گزار رہے تھے آج وہ بیچارے سڑکوں پہ رہ رہے ہیں. یہ حال اس ریاست نے کیا ہے پچھلے 1 سال کے اندر. اور آج 9 مئی کے حوالے سے کچھ ریلیاں بھی نکالی گئی ہمارے سامنے، کچھ فوٹیجز آئیں، اسکول کے بچوں کو نکال کے نعرے لگوائے گئے اور وہ بچے نکل کے عمران خان زندہ باد کے نعرے لگا رہے تھے. یعنی آپ ڈنڈے کے زور پر نظریات کو بدل نہیں سکتے. اب کبھی بھی بند سلاخوں میں بندے کو رکھ کے اس کا مائنڈ سیٹ نہیں بدل سکتے. سب سے بڑی مثال میں دوں گا ہماری میڈیا انڈسٹری میں عمران ریاض خان کی، جن کو 10 مئی اور 11 مئی کی رات کو گرفتار کیا گیا سیالکوٹ ایئرپورٹ سے اور 142 دن تک غائب رکھا گیا. مجھ سمیت، ان کی ٹیم سمیت، ان کی فیملی سمیت ان کے چاہنے والے پریشان رہے اور ان کے دعائیں کرتے رہے. اس بندے کا پورا نقشہ بدل کے بھیجا آپ نے، لیکن وہ آج بھی وہی نعرہ لگا رہا ہے جو گرفتاری کے وقت لگا رہا تھا، پاکستان زندہ باد کا. وہ آج بھی وہی کچھ کہہ رہا ہے جو وہ اس وقت کہہ رہا تھا. وہ اس وقت بھی کہہ رہا تھا کہ آپ کے سارے رجیم چینج آپریشن میں صرف اتنا سا بتا دیں کہ پاکستان کا فائدہ کہاں پہ ہے، پاکستان کی عوام کا فائدہ کہاں پہ ہے. پچھلے 1 سال کے اندر، خاص طور پر پچھلے 2-2.5 سال کے اندر پاکستان کے آئین کی، قانون کی جس پر پامالی ہوئی ہے وہ انتہائی شرمناک اور افسوسناک ہے اور اب تک جاری ہے. اور دوبارہ سے انہی چوروں، مفروروں، لٹیروں کو لا کر دوبارہ تخت پہ بٹھانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ یہ پاکستان کے اندر جاری لا قانونیت اسی طرح سے جاری رہے. آج زمان پارک کے باہر پولیس کی بھاری نفری، لبرٹی چوک میں پولیس کی بھاری نفری، ہائی کورٹ کے اندر وکلاء نے احتجاج کرنا تھا ان کو نکلنے نہیں دیا گیا، تینوں دروازوں پر پولیس ہے. یہ حال رہ گیا ہے. کوئی بندہ پاکستان کے اندر کھل کر فریڈم آف سپیچ کو بھی استعمال نہیں کر سکتا. پاکستان کے اندر سول مارشل لا اس حد تک نافذ کر دیا گیا ہے کہ عام آدمی نکل کے بول نہیں سکتا، اپنے حق میں احتجاج نہیں کر سکتا. اور جن لوگوں کو بطور محافظ وردیاں ملتی ہیں ہمارا تحفظ کرنے کے لیے، وہی لوگ سڑکوں پر آپ کو بدمعاشی اور بدکماشی کی علامت بن کے پھرتے دکھائی دیتے ہیں. اور جن شہریوں نے ان سے اپنے آپ کو محفوظ سمجھنا تھا انہی سے وہ اپنے آپ کو خطرہ محسوس کرتے ہیں. یہ حال اس وقت پاکستان کے اندر ہے. مزید بات کریں اگر سیالکوٹ سے ہمارے پاس جو رپورٹ آئی ہے، ریانہ ڈار صاحبہ جنہوں نے خواجہ آصف کو بہت بڑے مارجن سے شکست دی، اور خواجہ آصف نے ہمیشہ کی طرح اس بار بھی اسٹیبلشمنٹ کے پاؤں پڑھ کے وہ سیٹ لی. فارم 47 سے جیتے ہوئے خواجہ آصف آج اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وزیر دفاع بھی ہیں. آپ دیکھ لیں پاکستان کے اندر جتنا بڑا مفرور، اشتہاری، مجرم، بددیانت، خائن، ٹیکس چور، قرض خور جتنا بڑا ہوگا اس کے پاس اتنا بڑا عہدہ ہوگا. تو آج ان کو بھی گرفتار کیا گیا. عمر ڈار نے بتایا کہ واقعی میری والدہ کو گرفتار کیا گیا، انہوں نے تصدیق کی ہے. ان سمیت اور بھی متعدد خواتین ہیں جن کو گرفتار کیا گیا ہے. تو اگر تو مریم گرفتار ہوتی تھی تو بلاول صاحب کا خون جوش مارتا تھا اور وہ اسمبلی میں کہتے تھے کہ آپ اتنے بے غیرت ہیں. تو آج میں بلاول صاحب سے مخاطب ہوں کہ آپ اتنے بے غیرت ہیں کہ آپ اس ملک کے میں مسند اقتدار پر بیٹھے ہوئے ہیں اور خواتین جیلوں میں ہیں، کیا وہ کسی کی ماں بہن بیٹی نہیں ہیں؟ تو اس بدتمیزی کو ختم ہونا چاہیے. اس مٹھی کو کھول دیجئے تاکہ میرے ملک میں عدم استحکام کا خاتمہ ہو اور پاکستان بہتری کی جانب جائے. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.